सहूलतें हैं उसका फुकदान रहा है, और यहाँ के अवाम जो है उनको हुकूमती सतह पे साबका अदवार में वो रिलीफ दस्तयाब नहीं हुआ है, क्योंकि इनके हिस्से की तरक्की जाती उम्रा स्टेट में रिफ्लेक्ट होती रही। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार चंद दिन पहले यहाँ गुजरांवाला के लिए रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबों का ऐलान करके गए हैं। हम ये समझते हैं कि लाहौर दारुल खिलाफा होते हुए पंजाब का एक अहम तरीन शहर है, लेकिन वो एक दिल है। जब तक उस दिल की शरियाने सही तरह काम ना करें तो दिल जो है हमेशा हार्ट अटैक का उसको ख़तरा रहता है। तो सबसे अहम आर्टरी जो है उस दिल की वो गुजरांवाला डिवीज़न है, और इस डिवीज़न के साथ जो सुतेली माँ का सलूक होता रहा, हमारी नंबर 1 तरजीह है कि इस ज़िले के अंदर, इस डिवीज़न के अंदर बसने वाले जो हमारे बहन भाई हैं उनका ताल्लुक किसी भी जमात से है, हम उनके लिए यकसा तरक्की का अमल जो है उसको यकीनी बनाना चाहते हैं। उस यकसा तरक्की के अमल में जो उनकी बुनियादी ज़रूरियात हैं, जिसमें क्वालिटी हेल्थ है, बेटर हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं, और उसके साथ साथ जो क्वालिटी एजुकेशन है उसको हर हाल में हम पूरा करने के लिए पुरज़म है। आज जो है वो इस दौरे का मकसद जो है इन रमज़ान बाज़ारों में जो दस्तयाब अशिया हैं, एक तो उनकी कीमतों का जायज़ा लेना और दूसरा उनकी क्वालिटी को देखना। क्वालिटी और कीमत, जब तक ये दोनों अवाम की ख्वाहिशात और ज़रूरियात के मुताबिक ना हों, कोई भी हुकूमत जो है वो अवाम के कटहरे में सुरखरू नहीं हो सकती। मुझे यहाँ आके ये खुशी हुई है कि गुजरांवाला ज़िले की इंतज़ामिया जो है वो टीम वर्क के साथ काम करते हुए यहाँ नाजायज़ मुनाफाखोरों की कमर तोड़ने में मसरूफ़ अमल है। मंडी के अंदर आड़ती और मिडल मैन जो है वो जिस तरह से नाजायज़ मुनाफाखोरी कर रहा था, डीसी और सीपीओ सुबह वहाँ खुद मौजूद होकर जब अशियाए ज़रूरत का नरख तय करवाते हैं तो वहाँ जो रवायती लूट खसूट का अमल है वो दम तोड़ जाता है। और अवाम को जब देखिए हो क्या रहा था कि किसान की प्रोडक्ट्स मंडी में आती, किसान से औने पौने दामों खरीद ली जाती, अवाम तक पहुँचते पहुँचते वही चीज़ जो है 100 गुना महंगी हो जाती और मिडल मैन उसका बेनिफिशरी होता। सबसे ज़्यादा चैलेंज ये है कि हम इस मैन हैंडलिंग को किस तरह ऑटोमेशन पे लेके जाएं, और उसको ऑटोमेशन पे ले जाने के लिए जो हमारी डिजिटल टेक्नोलॉजी है वो एक दौरे हाजिर का जदीद तरीन हथियार है, और इतना मौसर हथियार है कि जिससे कोई चीज़ छुप नहीं सकती। एक तो आपको वहाँ क्वालिटी को जांचने का मौका मिलता है, दूसरा वहाँ क्वांटिटी, यानी जब आप डिमांड सप्लाई चेन को मैनेज नहीं करते तो क्राइसिस आएगा, गैप आएगा, क्राइसिस आएगा, फिर वो मनमानी कीमतें फरोख्त करके लोगों की जेबों पे डाका डालेंगे दुकानदार जो हैं। तो ये डिमांड सप्लाई को भी ऑटोमेशन से हम इंश्योर कर सकते हैं। मैं यहाँ ज़िले इंतज़ामिया की मदद से जो मेरी पीटीआई के कारकुनान हैं, जो हमारी यहाँ टाइगर फोर्स है, जो मेरी पार्टी की क़यादत है, मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ कि इमरान खान के दिल में इस अवाम का दर्द और एहसास है, और वो अनथक कोशिशें और काविशें कर रहे हैं कि हमारी मईशत जो है वो अपने पाँव पे खड़ी हो। और आज मुझे ये फ़ख्र से बताना है कि इस हफ्ते जो हमारा अदारा शुमारियात है
اس نے ہمیشہ ان چیزوں کی قیمتوں میں اضافے کی بات کی. یہ پورے رمضان میں یہ ہفتہ تھا کہ جہاں قیمتوں میں کمی واضح طور پہ نہ صرف دیکھی گئی بلکہ اس کمی کا فائدہ جو ہے عوام کو منتقل ہو رہا ہے. یہاں گجرانوالہ میں خصوصی طور پہ مجھے یہ بھی اطمینان ہوا جان کے کہ یہاں پولٹری کی جو صنعت ہے، یہاں جس طرح منمانی قیمتیں مرغی کے گوشت میں وصول کی جا رہی تھی، ان مرغی چور مافیاز کو جس طرح سے آڑے ہاتھوں لے کے سی پی او اور ڈی سی صاحب نے ان کو بے نقاب کیا ہے اور اس کا ڈائریکٹ فائدہ جو ہے وہ عوام کو پہنچایا ہے، تو یہ ایک آئی اوپنر ہے کہ یہاں پولٹری کی قیمتیں واٹس ایپ پہ طے ہوتی ہیں. بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ یہاں چینی کی قیمتیں بھی واٹس ایپ پہ طے ہوتی رہیں. یہ وزیر اعظم عمران خان کا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایکس مل پرائس جو ہے اس کا تعین کروایا. 80 روپے ایکس مل اور 85 روپے ریٹ چینی کا فی کلو انہوں نے مقرر کروا کے عوام کی جنگ لڑی اور اس کا ہمیں خمیازہ بھی بھگتنا پڑ رہا ہے. جب آپ غلط کو روکتے ہیں، غلط کا حصہ نہیں بنتے، تو پھر آپ کے سامنے چیلنجز آتے ہیں، جماعت کے اندر بھی، جماعت سے باہر بھی، اور الٹیمیٹلی عوام کا ہمدرد جو ہے وہ عوام کی ویلفیئر اور ریلیف کے لیے ڈٹ کے کھڑا ہے. وہ نہ پریشرائز ہو سکتا ہے اور نہ بلیک میل ہو سکتا ہے. وہ صرف ایک ہی بات کہہ رہا ہے کہ نو ون از ابو دی لا، دو نہیں ایک پاکستان، اور ریاست مدینہ کے تصور میں کسی اپنے اور پرائے میں کوئی تفریق نہیں ہوتی، قانون کا یکساں اطلاق ہوتا ہے. اور یہی وہ پاکستان تحریک انصاف کی احتساب اور انصاف کا جو پیرامیٹر ہے، اس کی بنیادوں پہ کھڑا یہ نظریہ جو ہے انشاءاللہ سرخرو ہو گیا ہم عوام کی عدالت میں. ایک اہم ترین چیز جو تھی جس کو یہاں مینشن کرنا ضروری ہے کہ یہاں ہوتا کیا تھا. یہ ضلع جو ہے، یہ ریجن جو ہے، یہ مالا مال ہے. پروردگار نے اس کو ایگریکلچر کے حوالے سے، انڈسٹری کے حوالے سے اور ایک لیڈرشپ کوالٹیز کے حوالے سے ایک منفرد حیثیت دی ہوئی ہے. یہاں انتظامیہ جو ہے وہ مافیاز کا حصہ بنتی تھی. جو سیاسی قیادتیں تھیں یہاں سابقہ ادوار میں، وہ انتظامیہ کو اپنے شکنجے میں لے کے گٹھ جوڑ میں بدل دیتی تھی اور عوام کے ریلیف کی بجائے وہ افراد جو ہیں. اے نور خدا، نور بصیرت کی طلب ہے، رمضان کا صدقہ تیری رحمت کی طلب ہے. مخفی ہیں اسی ماہ میں رحمت کے قرینے، گرداب سے نکلے ہوئے بخشش کے سفیر. گویا ہیں تیرے عشق میں ہم سب برابر، مجلس کو تو گلدستہ فردوس بنا دے. رندوں کو ثنائے شہ لولاک پلا دے. تو شمع قلم کو ید بیضائی عطا کر. بچوں کو تو افطار میں تسنیم عطا کر. رمضان مبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول، صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. رمضان میں بول.